बिस्मिल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदना मुहम्मद बारिक सल्लल्लाहु अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीबल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज का बयान जो है पिछले बयान के साथ ही मिलाएंगे, कुछ रह गया था हिस्सा, उसको आज बयान करते हैं। हजूर पर नूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि हक़ ताला फरिश्तों को हुक्म देगा कि जिसके दिल में एक मिस्काल के बराबर नेकी हो उसको दोजख से निकाल लो। बस बहुत से लोगों को दोजख से निकाल लिया जाएगा और कहा जाएगा कि अब कोई ऐसा बाकी नहीं रहा कि ज़रा बराबर नेकी रखता हो। तब अल्लाह ताला फरमाएगा कि जिसके दिल में एक ज़रा बराबर नेकी हो उसको निकालो। बहुत से लोगों को निकाल लिया जाएगा और कहा जाएगा अब ऐसा कोई शख्स बाकी नहीं रहा। कहा जाएगा फरिश्तों, अंबिया और मोमिनों की शफाअत कबूल हुई, अब सिर्फ रहमुल राहिमीन की रहमत की दस्तगीरी बाकी है। अब अल्लाह ताला की रहमत की दस्तगीरी बाकी है। तब एक मुट्ठी भर जमात को रहमत घेरेगी और ऐसे लोगों को दोजख से निकालेगी कि कभी एक ज़रा बराबर नेकी उन्होंने नहीं की होगी। सब जलकर आमले की तरह स्याह हो गए होंगे। इनको जन्नत की एक नहर में डाला जाएगा जिसका नाम नहर अल हयात है। वहाँ से ये लोग पाक साफ होकर निकलेंगे और इनके गलों में चमकते मोतियों जैसे माले हार पड़े होंगे। अहले बहिश्त इनको पहचान लेंगे और कहेंगे कि ये तो वो लोग हैं जिन्होंने कुछ भी नेकी नहीं की है और हक़ ताला ने इनको दोजख से निजात दे दी। हक़ ताला फरमाएगा तुम बहिश्त में जाओ, वहाँ जो कुछ तुम देख रहे हो सब तुम्हारी मिल्क है। वो अर्ज करेंगे या इलाही तूने हमको ऐसी नेमत अता फरमाई जो और किसी को अता नहीं फरमाई। अल्लाह ताला इरशाद फरमाएगा कि मेरे पास तुम्हारे लिए एक और बड़ी नेमत मौजूद है, एक और बड़ी नेमत मौजूद है। वो अर्ज करेंगे कि या इलाही इससे बड़ी नेमत और क्या होगी जो तूने हमको अता फरमा दी। अल्लाह ताला फरमाएगा वो मेरी रज़ा है वो मेरी रज़ा है कि मैं तुमसे राज़ी हूँ और कभी ना खुश नहीं हूँगा। ये हदीस मज़कूर बाला सही बुखारी और सही मुस्लिम दोनों में मज़कूर है। उमर बिन हज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 दिन तक सवाए फ़र्ज नमाज के काशाना नबूवत से बाहर तशरीफ़ नहीं लाए। चौथे रोज़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर तशरीफ़ लाए और इरशाद फरमाया कि हक़ ताला ने मुझसे वादा फरमाया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के 70,000 आदमी बग़ैर हिसाब के जन्नत में जाएंगे और मैं इन दोनों में इस तदाद में इजाफ़ा के लिए तलबगार रहा। इन दिनों में इस तदाद में इजाफ़ा के लिए तलबगार रहा। मैंने हक़ ताला को बड़ा करीम पाया। उसने इन 70,000 में से हर एक की खातिर 70,000 को बख्श दिया है। तब मैंने बारगाह इलाही में अर्ज़ की कि या इलाही मेरी उम्मत में इतनी तादाद में लोग होंगे। इरशाद हुआ कि अराबियों के मलाने से इतनी तादाद पूरी हो जाएगी। माशाअल्लाह सुभान अल्लाह, कुर्बान जाइए अल्लाह ताला दी बख्शिश पे, रहमत पे। रवायत है कि हज़रत सरवर कौनैन इमामुल अंबिया हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहद मसूद में एक बच्चे को किसी जंग में असीर करके कैदी रखा। उस दिन सख्त गर्मी थी। एक खैमा से एक औरत की नज़र उस बच्चे पर पड़ी। वो दौड़ती हुई आई। खैमे के दूसरे लोग भी इसके पीछे दौड़े। उस औरत ने बच्चे को दौड़कर उठा लिया और छाती से लगाकर अपना साया उसके ऊपर डाला ताकि वो धूप से महफूज रहे। लोग औरत की ये मोहब्बत देखकर हैरान रह गए और रोने लगे। जब सरवर कौनैन इमामुल अंबिया शाहिल-उल-लाग तशरीफ़ लाए, ये माजरा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बयान किया गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस औरत की शफ़क़त और
ان لوگوں کی گریہ جاری سے ارشاد ہو کر فرمانے لگے کیا تم کو اس عورت کی شفقت پر تعجب ہے؟ لوگوں نے عرض کیا ہاں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس وقت رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس عورت کو اپنے بچے سے جس قدر محبت ہے اللہ تعالیٰ اس سے زیادہ تم سے محبت فرماتا ہے۔ تمام مسلمان یہ خوشخبری سن کر شاد و خرم وہاں سے واپس ہوئے۔ حضرت ابراہیم ادم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، بہت بڑے بزرگ ہوئے چشتیہ خان وعدے دے خواجگانے چشتیہ حضرت ابراہیم بن ادم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ایک رات طوائف میں اکیلا تھا، بارش ہونے لگی۔ میں نے بارگاہ الہی میں مناجات کی کہ الہی مجھے گناہوں سے اس طرح محفوظ رکھ کہ کوئی معصیت مجھ سے سرزد نہ ہو۔ کعبہ سے میں نے ایک آواز سنی کہ کسی نے کہا کہ تم عصمت کا طلبگار ہے، کہ تم عصمت کا طلبگار ہے، اور میرے سب بندے بھی یہی مجھ سے چاہتے ہیں۔ اگر میں سب کو گناہوں سے محفوظ کر دوں تو میں اپنی رحمت اور عنایت کس پر ظاہر کروں گا؟ معلوم ہونا چاہیے کہ اس نوع کی حدیث وکثرت ہے، اس نوع کی حدیث وکثرت ہے۔ جس کے دل میں خوف ہو اس کے لیے یہ حدیثیں شفا کا حکم رکھتی ہیں، اور جو شخص غفلت میں ڈوبا ہوا ہے وہ یوں سمجھے کہ وہ کے باوجود ان حدیث کے یقین ہے کہ تھوڑے مومن دوزخ میں جائیں گے، اور آخری شخص وہ ہوگا جو 7000 سال کے بعد دوزخ سے نکلے گا۔ اور اگر یہ فرض کر لیا جائے کہ ایک شخص کے سوا کوئی دوزخی نہ ہوگا تو ہر شخص اپنی جگہ یہ خیال کر سکتا ہے کہ وہ شخص خود وہ ہوگا۔ پس اس صورت میں احتیاط کرنا ضروری ہے۔ جو دانش مند ہے وہ کوشش سے غفلت نہیں برتے گا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ دوزخی خود میری ذات ہو، کیونکہ محض ایک رات دوزخ میں جلنے کے خوف سے وہ تمام دنیاوی لذتوں کو ترک کر دے تو لائق اور سزاوار ہے۔ 70,000 برس تو بڑی بات ہے، ایک شب کے بدلے میں تمام لذتوں کا ترک کرنا موزوں اور مناسب ہے۔ مقصد اور مدعا اس تمام گفتگو کا یہ ہے کہ خوف اور رضا مساوی ہے، جیسا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر قیامت کے دن ندا کرے کہ آج بہشت میں صرف ایک ہی شخص جائے گا تو سمجھیے کہ وہ ایک میں ہوں، اور اگر منادی ہو کہ دوزخ میں صرف ایک شخص ہی ڈالا جائے گا تو میں ہراساں ہوں گا کہ کہیں وہ ایک شخص میں ہی نہ ہوں۔ یہ ہے آج کا بیان، جہاں پہ اسے ختم کرتے ہیں۔ اللہ پاک اپنے پیارے محبوب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے صدقے، امام الانبیاء رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے تمام امت مسلمہ لئی اللہ پاک آسانیاں پیدا فرمائے، اللہ پاک ایمان کامل نصیب فرمائے۔ تمام مخلوق خدا نو اللہ اپنے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دے صدقے اس سے مستفید ہونے دی ایمان دی طاقت نصیب فرمائے، ایمان کامل نصیب فرمائے۔ ساری مخلوق خدا نو اللہ ایمان دی دولت نصیب کرے، آمین ثم آمین۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک صلی اللہ علیہ وسلم۔